थाने से रिकॉर्ड की कॉपियां भी साथ लाए थे सर। सखर के थाने का रिकॉर्ड कहाँ है? वो रिकॉर्ड बंदे पता नहीं कहाँ भाग गए। कुर्बान जाऊं तेरी मासूमियत के। अच्छा वही रुको है, मैं आ रहा हूँ। क्या हुआ है? कहाँ जा रहे हैं आप? और बाला क्या कह रहा है? थानेदार, लेकिन तुझ जैसे से ज्यादा की तवक्को भी तो नहीं की जा सकती। नहीं की जा सकती। यारी सुन लिया तुमने? वो शख्स जराइम पेशा इंसान है। ना बोला है ना। बाला बाला नाम का ढोंग रचा रहे हो। सीधी बात करो, पहले ना बचाओ। जुर्म तो फिर सर जुर्म है, बेशक परसों पहले हुआ हो, कानून इस बात की इजाजत दे। अब आप ही बताएं सर, मैं क्या करूं? उस्ताद चलो चलो। कैसा जमाना आ गया है। मैं तो यहाँ भी तभी कितने अरसे। आप हेलो, बड़ी जल्दी दुश्मनी। माफ कर देना बेटा। कैसी बातें करने हैं साईं? साहब का तो मुझे भी इंतजार रहेगा। पूरी मार्केट से गवाही लेके दे दूं। हमने आज तक किसी चोरी की गाड़ी को हाथ तक नहीं लगाया। आएगा वक्त गवाही का। बट मुझे तो लगता है कि पिया भी अपने बाप के साथ मिली। आखिर क्यों? पता नहीं, मैं तो अपने दुकान पर खड़ा था, असलम भाई आए, पुलिस ने उनको पकड़ा और ले गए उनको। दरिंदों से क्यों छुपाए दर बदर भटकता रहा? उन जानवरों से बचाने के लिए क्यों भागता रहा आज तक? पापा का फोन बंद जा रहा है। पिया पिया, मैंने तुम्हें कहा था ना, इस बात को वहीं खत्म। इतना इत्मीनान तुर्क के और इंसाफ के लिए आवाज ना उठाना, ये दूसरी। अब अपनी कंपनी का मालिक बन चुकी थी और शहरियार उसके सामी में बैठा था। पर हैरत, फखर और पछतावे के साथ कॉन्फ्रेंस के अख्तिताम पर सब लोग मुबारकबाद दे रहे थे। शहरियार चुपचाप रेहा के करीब आया और बस इतना कहा, तुम वो मुकाम हो जिस तक पहुंचने के लिए मुझे अपनी अना का सफर करना पड़ा। रेहा की आंखों में नमी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी जब बरसों की तकन अब उतर गई हो और यूं वो मोहब्बत जो वक्त मुखालिफ और फासलों में चुप गई थी फिर से जिंदा हो गई, इस बार मजबूत, मुकम्मल और बेखौफ। ड्रामा सेल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। हेलो व्यूवर्स, रेहा एक पुरकशिश ज़हीन और खुददार लड़की लाहौर के गरीब मगर तालीमी याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो अपने वालिद के वाहिद बेटी थी और इनके लिए फख्र का बाइस भी। अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के ख्वाब लिए वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और वही इसकी मुलाकात शहरियार से हुई। एक संजीदा मिजाज, नरम गो शरीफ नौजवान जो कंपनी की CEO का बेटा था, मगर गरूर से कुछ दूर। दोनों की पहली गुफ्तगू एक प्रोजेक्ट मीटिंग के दौरान हुई जहां रिहा ने अपनी एतिमाद से शहरियार को मुतासिर कर लिया। वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे के करीब आते गए। शहरियार को रेहा की खुददारी, मुहज़्ज़िब रवैया और उसूल से मोहब्बत हो गई, जबकि रिहा शहरियार की सादगी,
عزت دینے کے انداز اور نرمی سے دل ہار بیٹھی۔ دونوں نے ایک دوسرے سے خاموش وعدے کیے، بنا الفاظ کے، بنا کسی رسمی اظہار کے، مگر جب شہریار نے ریحا کے لیے رشتہ بھیجا تب کہانی کا نیا رخ لیا۔ شہریار کے والد سے ایک سخت گیر روایتی عورت جو برابری کے رشتے میں یقین رکھتی تھی، ریحا کے خاندانی پس منظر کو لے کر سخت نالا ہوئی اور اسے اپنے بیٹے کے لائق نہ سمجھا۔ شہریار نے مزاحمت کی، بحث کی، لیکن ماں کے آنسو اور باپ کے دباؤ نے اسے ایک مشکل دورہ ہے پر لا کھڑا کیا۔ ریحا جو اس جذبات سے زیادہ عزت نفس پر یقین رکھتی تھی، یہ سب جان کر پیچھے ہٹ گئی۔ اس نے نوکری چھوڑ دی، نمبر بند کر دیا اور خاموشی سے اپنی زندگی کو نیا رخ دیا۔ شہریار جس کے لیے سب کھونا آسان نہ تھا، دل میں تڑپ لیے بیرونی ملک چلا گیا۔ 3 سال بعد ایک بزنس کانفرنس کے دوران دوبارہ ان کی ملاقات ہوئی۔ ریحان اب اپنی کمپنی کا مالک بن چکی تھی اور شہریار اس کے سامی میں بیٹھا تھا، پر حیرت، فخر اور پچھتاوے کے ساتھ۔ کانفرنس کے اختتام پر سب لوگ مبارکباد دے رہے تھے۔ شہریار چپ چاپ ریحا کے قریب آیا اور بس اتنا کہا، تم وہ مقام ہو جس تک پہنچنے کے لیے مجھے اپنی انا کا سفر کرنا پڑا۔ ریحا کی آنکھوں میں نمی اور چہرے پر مسکراہٹ تھی، جب برسوں کی تکن اب اتر گئی ہو اور یوں وہ محبت جو وقت مخالفت اور فاصلوں میں چھپ گئی تھی پھر سے زندہ ہو گئی، اس بار مضبوط، مکمل اور بے خوف۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ریحا ایک پرکشش ذہین اور خوددار لڑکی لاہور کے ایک غریب مگر تعلیم یافتہ گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ اپنے والد کے واحد بیٹی تھی اور ان کے لیے فخر کا باعث بھی۔ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے خواب لیے وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتی تھی اور وہی اس کی ملاقات شہریار سے ہوئی، ایک سنجیدہ مزاج، نرم گو اور شریف نوجوان جو کمپنی کی CEO کا بیٹا تھا، مگر غرور سے کچھ دور۔ دونوں کی پہلی گفتگو ایک پروجیکٹ میٹنگ کے دوران ہوئی، جہاں ریحا نے اپنی اعتماد سے شہریار کو متاثر کر لیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ ایک دوسرے کے قریب آتے گئے۔ شہریار کو ریحا کی خودداری، مہذب رویہ اور اصول سے محبت ہو گئی، جبکہ ریحا شہریار کی سادگی، عزت دینے کے انداز اور نرمی سے دل ہار بیٹھی۔ دونوں نے ایک دوسرے سے خاموش وعدے کیے، بنا الفاظ کے، بنا کسی رسمی اظہار کے، مگر جب شہریار نے ریحا کے لیے رشتہ بھیجا تب کہانی کا نیا رخ لیا۔ شہریار کے والد سے ایک سخت گیر روایتی عورت جو برابری کے رشتے میں یقین رکھتی تھی، ریحا کے خاندانی پس منظر کو لے کر سخت نالا ہوئی اور اسے اپنے بیٹے کے لائق نہ سمجھا۔ شہریار نے مزاحمت کی، بحث کی، لیکن ماں کے آنسو اور باپ کے دباؤ نے اسے ایک مشکل دورہ ہے پر لا کھڑا کیا۔ ریحا جو اس جذبات سے زیادہ عزت نفس پر یقین رکھتی تھی، یہ سب جان کر پیچھے ہٹ گئی۔ اس نے نوکری چھوڑ دی، نمبر بند کر دیا اور خاموشی سے اپنی زندگی کو نیا رخ دیا۔ شہریار جس کے لیے سب کھونا آسان نہ تھا، دل میں تڑپ لیے بیرونی ملک چلا گیا۔ 3 سال بعد ایک بزنس کانفرنس کے دوران دوبارہ ان کی ملاقات ہوئی۔ ریحان اب اپنی کمپنی کا مالک بن چکی تھی اور شہریار اس کے سامی میں بیٹھا تھا، پر حیرت، فخر اور پچھتاوے کے ساتھ۔ کانفرنس کے اختتام پر سب لوگ مبارکباد دے رہے تھے۔ شہریار چپ چاپ ریحا کے قریب آیا اور بس اتنا کہا، تم وہ مقام ہو جس تک پہنچنے کے لیے مجھے اپنی انا کا سفر کرنا پڑا۔ ریحا کی آنکھوں میں نمی اور چہرے پر مسکراہٹ تھی، جب برسوں کی تکن اب اتر گئی ہو
और यूं वो मोहब्बत जो वक्त मुखालिफ और फासलों में चुप गई थी फिर से जिंदा हो गई, इस बार मजबूत, मुकम्मल और बेखौफ। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। हेलो व्यूवर्स, रेहा एक पुरकशिश ज़हीन और खुददार लड़की लाहौर के एक गरीब मगर तालीमी याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो अपने वालिद के वाहिद बेटी थी और इनके लिए फख्र का बाइस भी। अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के ख्वाब लिए वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और वही इसकी मुलाकात शहरयार से हुई, एक संजीदा मिजाज, नरम गो और शरीफ नौजवान जो कंपनी की CEO का बेटा था, मगर गरूर से कुछ दूर। दोनों की पहली गुफ्तगू एक प्रोजेक्ट मीटिंग के दौरान हुई, जहां रिहा ने अपनी एतिमाद से शहरयार को मुतासिर कर लिया। वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे के करीब आते गए। शहरयार को रेहा की खुददारी, मुहज़्ज़िब रवैया और उसूल से मोहब्बत हो गई, जबकि रिहा शहरयार की सादगी, इज्जत देने के अंदाज और नरमी से दिल हार बैठी। दोनों ने एक दूसरे से खामोश वादे किए, बिना अल्फाज के, बिना किसी रस्मी इजहार के। मगर जब शहरयार ने रेहा के लिए रिश्ता भेजा तब कहानी का नया रुख लिया। शहरयार के वालिद से एक सख्तगीर रवायती औरत जो बराबरी के रिश्ते में एक यकीन रखती थी, रेहा के खानदानी पस मंजर को लेकर सख्त नाला हुई और इसे अपने बेटे को लायक ना समझा। शहरयार ने मुजाहिमत की, बहस की, लेकिन माँ के आंसू और बाप के दबाव ने उसे एक मुश्किल दौरा है पर ला खड़ा किया। रेहा जो इस जज्बात से ज्यादा इज्जत नफ्स पर यकीन रखती थी, ये सब जानकर पीछे हट गई। इसने नौकरी छोड़ दी, नंबर बंद कर दिया और खामोशी से अपनी जिंदगी को नया रुख दिया। शहरयार जिसके लिए सब खोना आसान न था, दिल में तड़प लिए बैरूनी मुल्क चला गया। 3 साल बाद एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोबारा इनकी मुलाकात हुई। रेहान अब अपनी कंपनी का मालिक बन चुकी थी और शहरयार उसके सामी में बैठा था, पर हैरत, फख्र और पछतावे के साथ। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर सब लोग मुबारकबाद दे रहे थे। शहरयार चुपचाप रेहा के करीब आया और बस इतना कहा, तुम वो मुकाम हो जिस तक पहुंचने के लिए मुझे अपनी अना का सफर करना पड़ा। रेहा की आंखों में नमी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी, जब बरसों की तकन अब उतर गई हो और यूं वो मोहब्बत जो वक्त मुखालिफ और फासलों में चुप गई थी फिर से जिंदा हो गई, इस बार मजबूत, मुकम्मल और बेखौफ। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। हेलो व्यूवर्स, रेहा एक पुरकशिश ज़हीन और खुददार लड़की लाहौर के एक गरीब मगर तालीमी याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो अपने वालिद के वाहिद बेटी थी और इनके लिए फख्र का बाइस भी। अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के ख्वाब लिए वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और वही इसकी मुलाकात शहरयार से हुई, एक संजीदा मिजाज, नरम गो और शरीफ नौजवान जो कंपनी की CEO का बेटा था, मगर गरूर से कुछ दूर। दोनों की पहली गुफ्तगू एक प्रोजेक्ट मीटिंग के दौरान हुई, जहां रिहा ने अपनी एतिमाद से शहरयार को मुतासिर कर लिया। वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे के करीब आते गए। शहरयार को रेहा की खुददारी, मुहज़्ज़िब रवैया और उसूल से मोहब्बत हो गई, जबकि रिहा शहरयार की सादगी, इज्जत देने के अंदाज और नरमी से दिल हार बैठी। दोनों ने एक दूसरे से खामोश वादे किए, बिना अल्फाज के, बिना किसी रस्मी इजहार के। मगर जब शहरयार ने रेहा के लिए रिश्ता भेजा तब कहानी का नया रुख लिया।
شہریار کے والد سے ایک سخت گیر روایتی عورت جو برابری کے رشتے میں یقین رکھتی تھی ریحا کے خاندانی پس منظر کو لے کر سخت نالا ہوئی اور اسے اپنے بیٹے کے لائق نہ سمجھا۔ شہریار نے مزاحمت کی، بحث کی، لیکن ماں کے آنسو اور باپ کے دباؤ نے اسے ایک مشکل دورہ ہے پر لا کھڑا کیا۔ ریحا جو اس جذبات سے زیادہ عزت نفس پر یقین رکھتی تھی، یہ سب جان کر پیچھے ہٹ گئی۔ اس نے نوکری چھوڑ دی، نمبر بند کر دیا اور خاموشی سے اپنی زندگی کو نیا رخ دیا۔ شہریار جس کے لیے یہ سب کھونا آسان نہ تھا، دل میں تڑپ لیے بیرونی ملک چلا گیا۔ 3 سال بعد ایک بزنس کانفرنس کے دوران دوبارہ ان کی ملاقات ہوئی۔ ریحان اب اپنی کمپنی کا مالک بن چکی تھی اور شہریار اس کے سامی میں بیٹھا تھا، پر حیرت، فخر اور پچھتاوے کے ساتھ۔ کانفرنس کے اختتام پر سب لوگ مبارکباد دے رہے تھے۔ شہریار چپ چاپ ریحا کے قریب آیا اور بس اتنا کہا، تم وہ مقام ہو جس تک پہنچنے کے لیے مجھے اپنی انا کا سفر کرنا پڑا۔ ریحا کی آنکھوں میں نمی اور چہرے پر مسکراہٹ تھی، جب برسوں کی تکن اب اتر گئی ہو اور یوں وہ محبت جو وقت مخالف اور فاصلوں میں چھپ گئی تھی پھر سے زندہ ہو گئی، اس بار مضبوط، مکمل اور بے خوف۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ریحا ایک پرکشش ذہین اور خوددار لڑکی لاہور کے ایک غریب مگر تعلیمی یافتہ گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ اپنے والد کے واحد بیٹی تھی اور ان کے لیے فخر کا باعث بھی۔ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے خواب لیے وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتی تھی اور وہی اس کی ملاقات شہریار سے ہوئی، ایک سنجیدہ مزاج، نرم گو اور شریف نوجوان جو کمپنی کی CEO کا بیٹا تھا، مگر غرور سے کچھ دور۔ دونوں کی پہلی گفتگو ایک پروجیکٹ میٹنگ کے دوران ہوئی، جہاں ریحا نے اپنی اعتماد سے شہریار کو متاثر کر لیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ ایک دوسرے کے قریب آتے گئے۔ شہریار کو ریحا کی خودداری، مہذب رویہ اور اصول سے محبت ہو گئی، جبکہ ریحا شہریار کی سادگی، عزت دینے کے انداز اور نرمی سے دل ہار بیٹھی۔ دونوں نے ایک دوسرے سے خاموش وعدے کیے، بنا الفاظ کے، بنا کسی رسمی اظہار کے، مگر جب شہریار نے ریحا کے لیے رشتہ بھیجا تب کہانی کا نیا رخ لیا۔ شہریار کے والد سے ایک سخت گیر روایتی عورت جو برابری کے رشتے میں یقین رکھتی تھی ریحا کے خاندانی پس منظر کو لے کر سخت نالا ہوئی اور اسے اپنے بیٹے کے لائق نہ سمجھا۔ شہریار نے مزاحمت کی، بحث کی، لیکن ماں کے آنسو اور باپ کے دباؤ نے اسے ایک مشکل دورہ ہے پر لا کھڑا کیا۔ ریحا جو اس جذبات سے زیادہ عزت نفس پر یقین رکھتی تھی، یہ سب جان کر پیچھے ہٹ گئی۔ اس نے نوکری چھوڑ دی، نمبر بند کر دیا اور خاموشی سے اپنی زندگی کو نیا رخ دیا۔ شہریار جس کے لیے یہ سب کھونا آسان نہ تھا، دل میں تڑپ لیے بیرونی ملک چلا گیا۔ 3 سال بعد ایک بزنس کانفرنس کے دوران دوبارہ ان کی ملاقات ہوئی۔ ریحان اب اپنی کمپنی کا مالک بن چکی تھی اور شہریار اس کے سامی میں بیٹھا تھا، پر حیرت، فخر اور پچھتاوے کے ساتھ۔ کانفرنس کے اختتام پر سب لوگ مبارکباد دے رہے تھے۔ شہریار چپ چاپ ریحا کے قریب آیا اور بس اتنا کہا، تم وہ مقام ہو جس تک پہنچنے کے لیے مجھے اپنی انا کا سفر کرنا پڑا۔ ریحا کی آنکھوں میں نمی اور چہرے پر مسکراہٹ تھی، جب برسوں کی تکن اب اتر گئی ہو اور یوں وہ محبت جو وقت مخالف اور فاصلوں میں چھپ گئی تھی پھر سے زندہ ہو گئی، اس بار مضبوط، مکمل اور بے خوف۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ریحا
ایک پرکشش ذہین اور خوددار لڑکی لاہور کے ایک غریب مگر تعلیمی یافتہ گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ اپنے والد کے واحد بیٹی تھی اور ان کے لیے فخر کا باعث بھی۔ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے خواب لیے وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتی تھی اور وہی اس کی ملاقات شہریار سے ہوئی، ایک سنجیدہ مزاج، نرم گو اور شریف نوجوان جو کمپنی کی سی او کا بیٹا تھا، مگر غرور سے کچھ دور۔ دونوں کی پہلی گفتگو ایک پروجیکٹ میٹنگ کے دوران ہوئی جہاں ریحا نے اپنی اعتماد سے شہریار کو متاثر کر لیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ ایک دوسرے کے قریب آتے گئے۔ شہریار کو ریحا کی خودداری، مہذب رویہ اور اصول سے محبت ہو گئی، جبکہ ریحا شہریار کی سادگی، عزت دینے کے انداز اور نرمی سے دل ہار بیٹھی۔ دونوں نے ایک دوسرے سے خاموش وعدے کیے، بنا الفاظ کے، بنا کسی رسمی اظہار کے، مگر جب شہریار نے ریحا کے لیے رشتہ بھیجا تب کہانی کا نیا رخ لیا۔ شہریار کے والدہ سے ایک سخت گیر روایتی عورت جو برابری کے رشتے میں یقین رکھتی تھی، ریحا کے خاندانی پس منظر کو لے کر سخت نالاں ہوئی اور اسے اپنے بیٹے کے لائق نہ سمجھا۔ شہریار نے مزاحمت کی، بحث کی، لیکن ماں کے آنسو اور باپ کے دباؤ نے اسے ایک مشکل دورہ پر لا کھڑا کیا۔ ریحا جو اس جذبات سے زیادہ عزت نفس پر یقین رکھتی تھی، یہ سب جان کر پیچھے ہٹ گئی۔ اس نے نوکری چھوڑ دی، نمبر بند کر دیا اور خاموشی سے اپنی زندگی کو نیا رخ دیا۔ شہریار، جس کے لیے سب کھونا آسان نہ تھا، دل میں تڑپ لیے بیرونی ملک چلا گیا۔ 3 سال بعد ایک بزنس کانفرنس کے دوران دوبارہ ان کی ملاقات ہوئی۔ ریحان اب اپنی کمپنی کا مالک بن چکی تھی اور شہریار اس کے سامی میں بیٹھا تھا۔ پر حیرت، فخر اور پچھتاوے کے ساتھ کانفرنس کے اختتام پر سب لوگ مبارکباد دے رہے تھے۔ شہریار چپ چاپ ریحا کے قریب آیا اور بس اتنا کہا، تم وہ مقام ہو جس تک پہنچنے کے لیے مجھے اپنی انا کا سفر کرنا پڑا۔ ریحا کی آنکھوں میں نمی اور چہرے پر مسکراہٹ تھی، جب برسوں کی تکن اب اتر گئی ہو اور یوں وہ محبت جو وقت مخالفت اور فاصلوں میں چھپ گئی تھی پھر سے زندہ ہو گئی، اس بار مضبوط، مکمل اور بے خوف۔ ڈرامہ سیل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ریحا ایک پرکشش ذہین اور خوددار لڑکی لاہور کے ایک غریب مگر تعلیمی یافتہ گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ اپنے والد کے واحد بیٹی تھی اور ان کے لیے فخر کا باعث بھی۔ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے خواب لیے وہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتی تھی اور وہی اس کی ملاقات شہریار سے ہوئی، ایک سنجیدہ مزاج، نرم گو اور شریف نوجوان جو کمپنی کی سی او کا بیٹا تھا، مگر غرور سے کچھ دور۔ دونوں کی پہلی گفتگو ایک پروجیکٹ میٹنگ کے دوران ہوئی جہاں ریحا نے اپنی اعتماد سے شہریار کو متاثر کر لیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ ایک دوسرے کے قریب آتے گئے۔ شہریار کو ریحا کی خودداری، مہذب رویہ اور اصول سے محبت ہو گئی، جبکہ ریحا شہریار کی سادگی، عزت دینے کے انداز اور نرمی سے دل ہار بیٹھی۔ دونوں نے ایک دوسرے سے خاموش وعدے کیے، بنا الفاظ کے، بنا کسی رسمی اظہار کے، مگر جب شہریار نے ریحا کے لیے رشتہ بھیجا تب کہانی کا نیا رخ لیا۔ شہریار کے والدہ سے ایک سخت گیر روایتی عورت جو برابری کے رشتے میں یقین رکھتی تھی، ریحا کے خاندانی پس منظر کو لے کر سخت نالاں ہوئی اور اسے اپنے بیٹے کے لائق نہ سمجھا۔ شہریار نے مزاحمت کی، بحث کی، لیکن ماں کے آنسو اور باپ کے دباؤ نے اسے ایک مشکل دورہ پر لا کھڑا کیا۔
रेहा जो इस जज्बात से ज्यादा इज्जत नफ्स पर यकीन रखती थी, ये सब जान कर पीछे हट गई। इसने नौकरी छोड़ दी, नंबर बंद कर दिया और खामोशी से अपनी जिंदगी को नया रुख दिया। शहरयार जिसके लिए सब खोना आसान न था, दिल में तड़प लिए बैरूनी मुल्क चला गया। 3 साल बाद एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोबारा इनकी मुलाकात हुई। रेहान अब अपनी कंपनी का मालिक बन चुकी थी और शहरयार उसके सामी में बैठा था। पर हैरत, फखर और पछतावे के साथ कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर सब लोग मुबारकबाद दे रहे थे। शहरयार चुपचाप रेहा के करीब आया और बस इतना कहा, तुम वो मुकाम हो जिस तक पहुंचने के लिए मुझे अपनी अना का सफर करना पड़ा। रेहा की आंखों में नमी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी, जब बरसों की तकन अब उतर गए हो और यूं वो मोहब्बत जो वक्त मुखालिफ और फासलों में चुप गई थी फिर से जिंदा हो गई, इस बार मजबूत, मुकम्मल और बेखौफ। ड्रामा सेल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। हेलो व्यूवर्स, रेहा एक पुरकशिश ज़हीन और खुददार लड़की लाहौर के एक गरीब मगर तालीम याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो अपने वालिद के वाहिद बेटी थी और इनके लिए फख्र का बाइस भी। अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के ख्वाब लिए वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और वही इसकी मुलाकात शहरयार से हुई। एक संजीदा मिजाज, नरम गो, शरीफ नौजवान जो कंपनी की CEO का बेटा था, मगर गरूर से कुछ दूर। दोनों की पहली गुफ्तगू एक प्रोजेक्ट मीटिंग के दौरान हुई, जहां रेहा ने अपनी एतिमाद से शहरयार को मुतासिर कर लिया। वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे के करीब आते गए। शहरयार को रेहा की खुददारी, मुहज़्ज़िब रवैया और उसूल से मोहब्बत हो गई, जबकि रेहा शहरयार की सादगी, इज्जत देने के अंदाज और नरमी से दिल हार बैठी। दोनों ने एक दूसरे से खामोश वादे किए, बिना अल्फाज के, बिना किसी रस्मी इजहार के। मगर जब शहरयार ने रेहा के लिए रिश्ता भेजा, तब कहानी का नया रुख लिया। शहरयार के वालिद से एक सख्तगीर रवायती औरत जो बराबरी के रिश्ते में यकीन रखती थी, रेहा के खानदानी पस मंजर को लेकर सख्त नाला हुई और इसे अपने बेटे को लायक ना समझा। शहरयार ने मुजाहिमत की, बहस की, लेकिन माँ के आंसू और बाप के दबाव ने उसे एक मुश्किल दौरा है पर ला खड़ा किया। रेहा जो इस जज्बात से ज्यादा इज्जत नफ्स पर यकीन रखती थी, ये सब जान कर पीछे हट गई। इसने नौकरी छोड़ दी, नंबर बंद कर दिया और खामोशी से अपनी जिंदगी को नया रुख दिया। शहरयार जिसके लिए सब खोना आसान न था, दिल में तड़प लिए बैरूनी मुल्क चला गया। 3 साल बाद एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोबारा इनकी मुलाकात हुई। रेहान अब अपनी कंपनी का मालिक बन चुकी थी और शहरयार उसके सामी में बैठा था। पर हैरत, फखर और पछतावे के साथ कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर सब लोग मुबारकबाद दे रहे थे। शहरयार चुपचाप रेहा के करीब आया और बस इतना कहा, तुम वो मुकाम हो जिस तक पहुंचने के लिए मुझे अपनी अना का सफर करना पड़ा। रेहा की आंखों में नमी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी, जब बरसों की तकन अब उतर गए हो और यूं वो मोहब्बत जो वक्त मुखालिफ और फासलों में चुप गई थी फिर से जिंदा हो गई, इस बार मजबूत, मुकम्मल और बेखौफ। ड्रामा सेल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। हेलो व्यूवर्स, रेहा एक पुरकशिश ज़हीन और खुददार लड़की लाहौर के एक गरीब मगर तालीम याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो अपने वालिद के वाहिद बेटी थी और इनके लिए फख्र का बाइस भी। अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के ख्वाब लिए वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और वही इसकी मुलाकात शहरयार से हुई।
एक संजीदा मिजाज, नरम गो और शरीफ नौजवान जो कंपनी की सीईओ का बेटा था, मगर गरूर से कुछ दूर। दोनों की पहली गुफ्तगू एक प्रोजेक्ट मीटिंग के दौरान हुई, जहां रिहा ने अपनी एतिमाद से शहरयार को मुतासिर कर लिया। वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे के करीब आते गए। शहरयार को रिहा की खुददारी, मुहज़्ज़िब रवैया और उसूल से मोहब्बत हो गई, जबकि रिहा शहरयार की सादगी, इज्जत देने के अंदाज और नरमी से दिल हार बैठी। दोनों ने एक दूसरे से खामोश वादे किए, बिना अल्फाज के, बिना किसी रस्मी इजहार के। मगर जब शहरयार ने रिहा के लिए रिश्ता भेजा, तब कहानी का नया रुख लिया। शहरयार के वालिद से एक सख्तगीर रवायती औरत जो बराबरी के रिश्ते में यकीन रखती थी, रिहा के खानदानी पस मंजर को लेकर सख्त नाला हुई और इसे अपने बेटे को लायक ना समझा। शहरयार ने मुजाहिमत की, बहस की, लेकिन माँ के आंसू और बाप के दबाव ने उसे एक मुश्किल दौरा है पर ला खड़ा किया। रिहा जो इस जज्बात से ज्यादा इज्जत नफ्स पर यकीन रखती थी, ये सब जानकर पीछे हट गई। इसने नौकरी छोड़ दी, नंबर बंद कर दिया और खामोशी से अपनी जिंदगी को नया रुख दिया। शहरयार, जिसके लिए सब खोना आसान न था, दिल में तड़प लिए बैरूनी मुल्क चला गया। 3 साल बाद एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोबारा इनकी मुलाकात हुई। रेहान अब अपनी कंपनी का मालिक बन चुकी थी और शहरयार उसके सामी में बैठा था। पर हैरत, फखर और पछतावे के साथ कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर सब लोग मुबारकबाद दे रहे थे। शहरयार चुपचाप रिहा के करीब आया और बस इतना कहा, तुम वो मुकाम हो जिस तक पहुंचने के लिए मुझे अपनी अना का सफर करना पड़ा। रिहा की आंखों में नमी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी, जब बरसों की तकन अब उतर गए हो और यूं वो मोहब्बत जो वक्त मुखालिफ और फासलों में चुप गई थी, फिर से जिंदा हो गई, इस बार मजबूत, मुकम्मल और बेखौफ। ड्रामा सेल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। हेलो व्यूवर्स, रेहा एक पुरकशिश ज़हीन और खुददार लड़की लाहौर के गरीब मगर तालीमी याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो अपने वालिद के वाहिद बेटी थी और इनके लिए फख्र का बाइस भी। अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के ख्वाब लिए वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और वही इसकी मुलाकात शहरयार से हुई। एक संजीदा मिजाज, नरम गो और शरीफ नौजवान जो कंपनी की सीईओ का बेटा था, मगर गरूर से कुछ दूर। दोनों की पहली गुफ्तगू एक प्रोजेक्ट मीटिंग के दौरान हुई, जहां रिहा ने अपनी एतिमाद से शहरयार को मुतासिर कर लिया। वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे के करीब आते गए। शहरयार को रिहा की खुददारी, मुहज़्ज़िब रवैया और उसूल से मोहब्बत हो गई, जबकि रिहा शहरयार की सादगी, इज्जत देने के अंदाज और नरमी से दिल हार बैठी। दोनों ने एक दूसरे से खामोश वादे किए, बिना अल्फाज के, बिना किसी रस्मी इजहार के। मगर जब शहरयार ने रिहा के लिए रिश्ता भेजा, तब कहानी का नया रुख लिया। शहरयार के वालिद से एक सख्तगीर रवायती औरत जो बराबरी के रिश्ते में यकीन रखती थी, रिहा के खानदानी पस मंजर को लेकर सख्त नाला हुई और इसे अपने बेटे को लायक ना समझा। शहरयार ने मुजाहिमत की, बहस की, लेकिन माँ के आंसू और बाप के दबाव ने उसे एक मुश्किल दौरा है पर ला खड़ा किया। रिहा जो इस जज्बात से ज्यादा इज्जत नफ्स पर यकीन रखती थी, ये सब जानकर पीछे हट गई। इसने नौकरी छोड़ दी, नंबर बंद कर दिया और खामोशी से अपनी जिंदगी को नया रुख दिया। शहरयार, जिसके लिए सब खोना आसान न था, दिल में तड़प लिए बैरूनी मुल्क चला गया। 3 साल बाद एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोबारा इनकी मुलाकात हुई। रेहान अब अपनी कंपनी का मालिक बन चुकी थी
और शहरयार उसके सामी में बैठा था, पर हैरत फखर और पछतावे के साथ कॉन्फ्रेंस के अख्तिताम पर सब लोग मुबारकबाद दे रहे थे। शहरयार चुपचाप रेहा के करीब आया और बस इतना कहा, तुम वो मुकाम हो जिस तक पहुंचने के लिए मुझे अपनी अना का सफर करना पड़ा। रेहा की आंखों में नमी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी जब बरसों की तकन अब उतर गई हो और यूं वो मोहब्बत जो वक्त मुखालिफ और फासलों में चुप गई थी फिर से जिंदा हो गई, इस बार मजबूत, मुकम्मल और बेखौफ। ड्रामा सेल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज। हेलो व्यूवर्स, रेहा एक पुरकशिश ज़हीन और खुददार लड़की लाहौर के गरीब मगर तालीमी याफ्ता घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो अपने वालिद के वाहिद बेटी थी और इनके लिए फख्र का बाइस भी। अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के ख्वाब लिए वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करती थी और वही इसकी मुलाकात शहरयार से हुई। एक संजीदा मिजाज, नरम गो, शरीफ नौजवान जो कंपनी की CEO का बेटा था, मगर गरूर से कुछ दूर। दोनों की पहली गुफ्तगू एक प्रोजेक्ट मीटिंग के दौरान हुई जहाँ रेहा ने अपनी एतिमाद से शहरयार को मुतासिर कर लिया। वक्त के साथ साथ वो एक दूसरे के करीब आते गए। शहरयार को रेहा की खुददारी, मुहज़्ज़िब रवैया और उसूल से मोहब्बत हो गई, जबकि रेहा शहरयार की सादगी, इज्जत देने के अंदाज और नरमी से दिल हार बैठी। दोनों ने एक दूसरे से खामोश वादे किए, बिना अल्फाज के, बिना किसी रस्मी इजहार के। मगर जब शहरयार ने रेहा के लिए रिश्ता भेजा तब कहानी का नया रुख लिया। शहरयार के वालिद से एक सख्तगीर रवायती औरत जो बराबरी के रिश्ते में यकीन रखती थी, रेहा के खानदानी पस मंजर को लेकर सख्त नाला हुई और इसे अपने बेटे के लायक ना समझा। शहरयार ने मुजाहिमत की, बहस की, लेकिन माँ के आंसू और बाप के दबाव ने उसे एक मुश्किल दौरा है पर ला खड़ा किया। रेहा जो इस जज्बात से ज्यादा इज्जत नफ्स पर यकीन रखती थी, ये सब जानकर पीछे हट गई। इसने नौकरी छोड़ दी, नंबर बंद कर दिया और खामोशी से अपनी जिंदगी को नया रुख दिया।